किसी आए हुए मोमिन भाई के लिए जगह दे दो तो जगह दे दिया करो। अल्लाह फरमा रहा है कोई बाद में आया महफिल में तो जगह देने के लिए अगर तुमसे कहा जाए तो जगह दे दो, क्या होगा? अल्लाह तुम्हारे दिल को कुशादा फरमाएगा। ये नहीं है कि इधर भी चौड़े हो जाओ उधर भी चौड़े हो जाओ, आने की जगह ही न थी। लेकिन मोमिनीन की जमात में हुआ करता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सिमट करके बैठते हैं और आने वालों को जगह दिया करते हैं। ये मेरे आका की महफिल के आदाब थे, सहाबा यही किया करते थे, हर एक को बैठने की जगह मिल जाए। और आने वाले के लिए ये आदाब समझ लो कि तुम लेट से आए तो सबकी गर्दनें फलान फलान करके आगे आना ये भी नाजायज है। हाँ, तुमको जहां जगह मिली वहां बैठ जाओ, ये नहीं कि सबके कंधे एक इधर एक उधर करता करता आया। जुमा के दिन अक्सर ये देखा जाता है मस्जिदें भरी रहती हैं, फिर भी लेट से आए नवाब साहब और सबकी सफ़े चीरते चीरते आगे आ रहे हैं, इनको पहली सफ़ का सवाब चाहिए। हाँ, सो करके उठ करके अभी गुस्ल करके आए और पहली सफ़ का सवाब चाहिए जब खुतबा हो रहा हो। उनको पता ही नहीं है गर्दनें चीर करके पहली सफ़ में आने वाले के लिए मेरे आका ने क्या फरमाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो इस तरह गर्दनें फलान फलान करके मस्जिद में आगे आता है, कल क़यामत के दिन वो इसी तरह उछलते उछलते दोज़ख में जाएगा, इसी तरह से कूदते कूदते वो जहन्नम में जाएगा। ये इतनी बड़ी वईद है ये। हाँ, ये और बात है कि दूर खड़ा हो जाए और इमाम या जो जिम्मेदार है वो लोगों से कहें कि आगे अगर जगह खाली है तो उसको पुर कर लें, पीछे वालों को जगह मिल जाए। ये इमाम ऐलान कर सकता है या जो यहाँ पर हो, लेकिन आने वाले को पीछे से ये इजाज़त नहीं दी गई कि तुम सबकी गर्दनें इधर उधर करते हुए आओ। वो तो गलती उसकी है, इतनी देर से आया क्यों? ये मजलिस के आदाब हमेशा मलहूज रखें। कोई भी इस तरह से जुमा की नमाजों में गर्दनें फलान करके मत आओ, बहुत बड़ी वईद है इस पर, बहुत बड़ी सज़ा की अल्लाह के नबी ने वईद सुनाई है। और सूरह सफ़ में अल्लाह ताला सहाबा की तारीफ़ में फरमाता है इन्नल्लाहा युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। बेशक अल्लाह उस जमात से बहुत मोहब्बत करता है कि जब वो अल्लाह की राह में लड़ने के लिए सफ़ें लगाते हैं तो ऐसे मजबूत खड़े होते हैं जैसे सीसा पिलाई हुई दीवार। सफ़ के नाम से पूरी सूरह है, यही सफ़ें हैं। और सहाबा की सफ़ें कैसी थी जिनका जिक्र कुरान में आया। हाँ मेरे अजीज़ों, उनको चीर करके कोई जा नहीं सकता था, इतनी मजबूत सफ़ें होती थी। आप अंदाज़ा करो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत जो हुई है ना, वो मस्जिद नबवी में हुई। आप फज्र की नमाज पढ़ा रहे थे, एक रकत पढ़ा चुके थे। अबू लूलू मजूसी ये आया, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से उसे बुग़्ज़ थी, बुग़्ज़ और अदावत थी, बुग़्ज़ रखता था। तो उसने एक खंजर अपने जुब्बे में छुपा कर रखा था और पहली सफ़ में आकर खड़ा था। जब हज़रत उमर नमाज पढ़ा रहे थे, एक रकात हुई तो पीछे से उसने हमला किया। वो खंजर इतना सख्त था कि पीठ से सीने की तरफ बाहर है और हज़रत उमर मुसल्ले पर गिर गए। लेकिन मस्जिद नबवी में सहाबा सब नमाज पढ़ रहे हैं, ना नमाज तोड़े, ना भागो पकड़ो दौड़ो, कुछ नहीं। हज़रत उमर मुसल्ले पर रहे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो पीछे खड़े थे आगे बढ़ गए और एक रकात आपने पढ़ाई, किसी ने नमाज तोड़ी नहीं। वक्त का खलीफा जख्मी हुआ है लेकिन सहाबा की नमाज टूटी नहीं। आगे बढ़ कर के हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने एक रकात और जो बची थी कंप्लीट करवाई। सलाम फेरने के बाद अरे कातिल जिसने खंजर मारा अबू लुलू, सारे सहाबा नमाज में हैं, वो तो कब के भाग जाता, लेकिन वो पहली सफ़ को भी क्रॉस नहीं कर सका। नमाज की पूरी हालत होने तक सहाबा की वो भागने की हर मुमकिन कोशिश करता रहा लेकिन किसी सहाबी की सफ़ तोड़ नहीं सका। वो कैसी सफ़ बनाते होंगे? ये सफ़ इतनी मजबूत कि वो कातिल उन सहाबा के बीच से सफ़ों को चीर के जा नहीं सका। और अल्लाह ने यूं ही नहीं फरमाया कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस, वो ऐसे सफ़ लगाते हैं जैसे सीसा पिलाई हुई दीवार है, कोई उनको क्रॉस करके जा नहीं सकता था। यहाँ आज हमारी हालत ऐसी ही है, सफ़ों में कोई वहाँ खड़ा है कोई यहाँ खड़ा है। कुछ लोग तो ये सोचते होंगे उसके कपड़े पे धूल है, लगूंगा तो मुझे कपड़े पे धूल ना लग जाए। मेरे अजीज़ों, अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ मस्जिद में जमात के लिए जो हुक्म फरमाया वो इसी फ़र्क को मिटाने के लिए कि गरीब और अमीर दोनों शाना बशाना खड़े रहें। सफ़ में इस बात का हमेशा एहतमाम करो कि तुम्हारा कंधा बाजू वाले के कंधे से लग जाए।
کندھا، یہاں تک کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر نماز میں رکعت باندھنے سے پہلے حضور یہ اعلان کرتے تھے، استقیموا واستووا واعتدلوا، لوگوں سیدھے ہو جاؤ، صف برابر کر لو، ٹھیک ٹھیک کھڑے ہو جاؤ، وسدوا الخلل، تھوڑی سی بھی اگر جگہ باقی ہے تو پوری کر لو، اس کے بعد اللہ اکبر کہتے تھے۔ یہ سنت ہے، سنت ہے نماز قائم کرنے سے پہلے، جماعت سے پہلے امام کا یہ اعلان کرنا کہ اپنی صفیں درست کر لو۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اعلان ہوا کرتا تھا، حدیث میں موجود ہے، یہاں تک کہ ایڑی سے ایڑی برابر رکھنے کو کہا گیا ہے۔ یعنی ہو سکتا ہے کسی کا پنجہ لمبا ہے، کسی کا چھوٹا ہے، اس کے لیے کہا گیا ہے صف لگانے کے وقت کس چیز کا خیال کرنا چاہیے، ایڑی سے ایڑی برابر، سامنے کے پنجوں کو نہ دیکھو، ایڑی کی ہڈی، تمہاری ایڑی کی ہڈی بازو والے کی ایڑی کی ہڈی کے برابر لگتی جائے، یہ الصاق ہے۔ میرے عزیزو، اس کا اہتمام آج کہاں کرتے ہیں؟ اور حدیث میں یہ بھی ملا کہ جس نے صف کو توڑا اللہ اسے توڑ دے گا۔ صف کو کاٹنا گناہ ہے، ہاں اگر اتنی جگہ خالی رہ گئی کہ ایک آدمی آ سکتا ہے اور نہیں بھرا آپ نے صف، تو دونوں گنہگار ہیں، دونوں ادھر والے ادھر والے، اور پیچھے کی صف والا بھی گنہگار ہے کہ آگے اس نے جگہ دیکھا اور پھر بڑھ کر کے صف کو مکمل نہیں کیا، وہ بھی گنہگار ہے۔ اگر آگے کی صف میں جگہ خالی نظر آئی تو پیچھے والے کے لیے حکم ہے کہ وہ آگے آ جائے، صف کو پوری کرے، اور جتنی صفیں پیچھے جائیں گی سب آگے آگے آتے ہوئے وہ صفوں کو پوری کرتے جائیں۔ یہ اسلامی نظام ہے میرے عزیز۔ میں آپ کو اس صف کے متعلق ایک اچھی بات بتا کر اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں، توجہ۔ ایک بڑے اسلامی اسکالر ہیں، انہوں نے ایک مغرب زدہ شخص ہے یورپ کا یا امریکہ کا، اس سے پوچھا کہ آپ کی جو ویل ٹرینڈ فوج ہے، سولجرز ہیں، امریکہ کی ہے، دنیا کی سب سے مضبوط فوج مانی جاتی ہے، آپ کے 10,000 فوج کو اگر میدان میں جمع کرنے کی بات آئی تو کتنی دیر لگے گی آپ کو ان فوجیوں کو ترتیب میں لانے کے لیے جو ٹرینڈ ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہم کو 10,000 فوج کو لانے کے لیے جو سب سے سپر فاسٹ کنٹری ہے اس کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا 4-5 گھنٹے لگ سکتے ہیں، 3 گھنٹے لگ سکتے ہیں، اتنی فوج 10,000 فوج کو ترتیب دینے کے لیے۔ اور پھر الگ الگ کنٹریز کی بات کی ہے کہ یہاں کی فوج اتنی جلدی کر لے گی، وہاں کی فوج اتنی جلدی کر لے گی، لیکن گھنٹہ بھر سے پہلے تو کوئی بھی ترتیب میں نہیں آئے۔ تو اس اسلامی اسکالر نے یہ کہا کہ تمہاری تربیت یافتہ فوج میدان میں صف لگانے پر آئے تو اتنے گھنٹے لگ جاتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں بغیر تربیت یافتہ دیہاتوں کے رہنے والے بھی حرم شریف میں 1 لاکھ سے زیادہ کی تعداد میں ہیں۔ امام ادھر اللہ اکبر کہنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، 1 منٹ میں سب کی صفیں درست ہوتی ہیں۔ یہ اسلام کا نظام ہے، یہ اسلام کا نظام۔ مسجدوں میں کوئی صفیں لگانے کے لیے نوکر رکھے جاتے ہیں کہ ادھر آؤ، ادھر صحیح کھڑے ہو جاؤ، ادھر کھڑے ہو جاؤ؟ اگر یہی کیا جائے تو ظہر سے عصر ہو جائے گی، عصر سے مغرب ہو جائے گی۔ ہاں، یہاں کسی بھی مسجد میں کیا خادم رکھے جاتے ہیں صفوں کو صحیح کرانے کے لیے، سب کا چیک کر کے آؤ سیدھے کھڑے ہیں نہیں کھڑے؟ نہیں ہے۔ ہم تو اسکول میں بھی دیکھتے رہے کہ بچپن سے صفیں لگانے کے لیے 1 ہاتھ کے فاصلے پر کھڑے ہو جاؤ، اور ٹیچرز چلاتے چلاتے تھک جاتے ہیں، صفیں بنتی نہیں ہیں۔ لیکن یہ مسجدوں کا نظام ہے، یہ میرا مولا تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو خصوصیت دی ہے کہ ہماری صفیں من جانب اللہ بن جایا کرتی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ ہماری صفوں کو مضبوط عطا فرمائے، ہماری صفوں میں وحدت عطا فرمائے۔ اس صف کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ میرے عزیزو، جب شانے سے شانہ مل گیا ہے تو اللہ سے دعا کرو کہ ہمارا دل سے دل بھی مل جائے۔ ہاں، جب شانے سے شانہ مل جاتا ہے اللہ سب کے دلوں میں بھی اتحاد عطا فرمائے۔ سورہ